बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 नवंबर 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आप कोई अपडेट मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में नई मरदम खाना शुमारी की तैयारियां। सऊदी अरब ने मरदम और खाना शुमारी की तैयारियां की जा रही हैं। आइंदा साल पूरे मुल्क में मरदम शुमारी की जाएगी। वकालत अखबार के मुताबिक महकमा शुमारियात ने कहा कि मई 2022 से मरदम शुमारी का आगाज़ किया जाएगा। इस मौके पर तमाम वजारतों, महकमों, सरकारी इदारों और सनत व तजारत को हदायत की जाएगी कि वो मरदम और खाना शुमारी की कौमी मुहिम को पाया तकमील तक पहुँचाने में हर मुमकिन मदद करें। सऊदी अरब में कोरोना से हलाकतों में कमी की बड़ी वजह क्या है? सऊदी अरब में वजारत सेहत के ज़राए ने कहा है कि सऊदी अरब में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद में कमी की बड़ी वजह मुल्क में वबा से बचाव का शऊर और आगाही मुहिम है। सऊदी अरब में वबा के आगाज़ से लेकर अब तक 8,000 के लगभग अमवात हुई हैं। अमवात की कमी का बायस ये है कि मुआशरे के कई अमराज से बचाव के लिए वैक्सीन लेने का एहतमाम किया गया है। अलवतन अखबार के मुताबिक वजारत सेहत ने तमाम सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को मशवरा दिया है कि वबा से मुतल्लिक किसी भी किस्म के मशवरे या सवाल के लिए 937 पर रब्ता करें। इसके अलावा सऊदी वजारत सेहत ने शहरियों और गैर मुल्कियों को फिर हदायत की है कि वो कोरोना वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन की तीसरी डोज जल्द से जल्द लगवा लें। आजल वेबसाइट के मुताबिक वजारत का कहना है कि तीसरी खुराक लेने की सूरत में वायरस लगने का ख़तरा कम से कम हो जाता है। बूस्टर डोज लेने से जिस्म का इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। इमराज से तहफ़्फ़ुज़ के लिए वैक्सीन सादा, महफूज और मौसर ज़रिया है। वजारत ने बताया कि तीसरी खुराक मुअम्मर अफराद के लिए बहुत अहम है। आम अफराद के मुकाबले में मुअम्मर अफराद को वायरस लगने का ख़तरा ज़्यादा रहता है। वजारत ने बूस्टर डोज के असरात के हवाले से बताया था कि बूस्टर डोज लेने पर कुछ लोगों को थकावट का एहसास होता है, सर में दर्द होता है, इंजेक्शन की जगह दर्द होने लगता है, दर्जा हरारत में इजाफा और जिस्म में कपकपी की कैफियत भी हो सकती है। मस्जिद अल हरम में ज़ायरीन के लिए 51 दरवाज़े मखसूस। सऊदी अरब में मुक़द्दस मसाजिद की इंतज़ामिया ने कहा कि मस्जिद अल हरम में नमाजियों की आमद-ओ-रफ्त की सहूलत फ़राहम करने के लिए 51 दरवाज़े मखसूस किए गए हैं। अखबार 24 के मुताबिक हरमैन इंतज़ामिया ने कहा कि दरवाज़ों का इदारा मस्जिद अल हरम के तमाम दरवाज़ों का निगरान है। ज़रूरत के वक़्त दरवाज़े खोले जाते हैं। हर दरवाज़े पर निगरान तैनात होते हैं जो ज़ायरीन को मस्जिद अल हरम में खाने पीने की अशिया और धारदार आलात ले जाने से रोकते हैं। इंतज़ामिया का कहना है कि मस्जिद अल हरम के तमाम दरवाज़ों के नाम और नंबर हैं ताकि ज़ायरीन को आते जाते वक़्त दरवाज़े की शनाख्त में आसानी हो और ख़ुसूसन मस्जिद अल हरम से निकलते वक़्त रहाइश पर जाने के सिलसिले में किसी किस्म की प्रॉब्लम पेश न आए। सऊदी अरब में नंबर प्लेट छुपाने पर 6,000 रियाल तक जुर्माना, गाड़ी बंद होती है। सऊदी अरब में कार नंबर प्लेट को छुपाने या जुज़वी तौर पर मिटाने पर 3 से 6,000 रियाल तक के जुर्माने और गाड़ी को पुलिस तहवील में ले लिया जाता है। महकमा ट्रैफिक की जानिब से सऊदी अरब में जो ट्रैफिक कानून मौजूद है उसकी कानून की शिक नंबर 6 के मुताबिक ऐसी गाड़ियाँ जिनकी नंबर प्लेटों को किसी भी तरह छुपाया गया हो या जुज़वी तौर पर उन्हें मिटाया गया हो वह कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है, जिस पर चालान की हद 3 से 6,000 रियाल तक होती है। नकद जुर्माने के अलावा गाड़ी को भी मखसूस मुद्दत तक पुलिस इंस्पेक्टर की सवाबदीद पर मुनहसर होता है कि वह पुलिस यार्ड में जमा करवा दिया जाए। ट्रैफिक पुलिस ज़राए के मुताबिक जो है सऊदी अरब में ट्रैफिक कवानीन वाज़ेह हैं। गाड़ियों की नंबर प्लेट इंतहाई अहम होती है जिसे किसी भी तौर पर छुपाना जुर्म शुमार किया जाता है। ऐसा करने वालों के खिलाफ पुलिस एहलकार फौरी तौर पर फैसला करने का मिजाज होता है। वाज़ेह रहे हाईवे पर बकसरत सफ़र करने वाले ड्राइवर डिजिटल चालान सिस्टम से बचने के लिए गाड़ी के नंबर प्लेट पर टेप लगाकर उन्हें छुपा देते हैं, जो से शाहराहों पर नस्ब कैमरे उनकी तेज़ रफ्तारी पर चालान नहीं कर सकते। सऊदी अरब में तेज़ रफ्तारी के बायस हादसात जो हैं होते हैं, जिसकी वजह से महकमा ट्रैफिक की जानब से इन कवानीन को मरतब किया जाता है और चालान की रकम में भी इजाफा किया गया है। मुलाजमत का नया कानून नाफिज हुआ है, उससे मुतल्लिक आपके सवालात मौसूल हुए हैं। मुलाजमत से मुतल्लिक नया कानून नाफिज अमल हो चुका है और सऊदी अरब में इस वक्त कम बेश जो है 85 लाख जो गैर मुल्की हैं वो काम कर रहे हैं, जो बराह रास्त नए कानून से मुस्तफ़ीद होते हैं। नए कानून के निफाज के बाद सऊदी अरब में काम करने वाले गैर मुल्कियों को जो मुख्तलिफ सहूलतें हैं फराहम की गई हैं, जिसमें मुलाजमत की तब्दीली का इख्तियार भी शामिल है।
نئے قانون میں غیر ملکی کارکن ایک کمپنی سے دوسری کمپنی کے یہاں ملازمت کی اجازت کے لیے کچھ شرائط رکھی گئی ہیں۔ غیر ملکی کارکن اپنے پہلے کفیل کے ہاں سے دوسرے کفیل کے ہاں ملازمت کا مجاز ہے، لیکن شرط ہے کہ آپ کا نیا کفیل آپ کو جاب دینے کے لیے تیار ہو۔ غیر ملکی کارکن موجودہ کفیل کی منظوری کے بغیر جاب کا ایگریمنٹ ختم ہونے پر دوسرے کفیل کے پاس یا دوسرے امپلائر کے پاس کام کرنے کا حقدار ہے۔ ملازمت کا نظام سہ نکاتی ہے اور اس کے 4 بڑے ٹارگٹ ہیں۔ اس میں آجر اور اجیر کے حقوق کا تحفظ، لیبر مارکیٹ میں فلیکسیبلٹی پیدا کرنا اور لیبر مارکیٹ کو مزید پرکشش بنانا ہے۔ آجر اور اجیر کے تعلقات کے سلسلے میں ملازمت کے معاہدے کو اہمیت کو منوانا اور اسے مضبوط بنانا شامل ہے۔ وزارت افرادی قوت لیبر مارکیٹ میں ہونے والی تبدیلیوں کو سامنے رکھ کر نئے قوانین بناتی ہے اور اس میں آپ کی سیلری کا تحفظ، آپ کے جاب ایگریمنٹ کی توثیق اور اس کے علاوہ پروفیشنل جو صحت اور سلامتی ہے اسی کا حصہ ہیں۔ یہ لیبر مارکیٹ کو جدید بنانے کی طرف ایک اہم قدم ہے۔ جدہ میں فارمولا 1 کار ریس کے لیے دنیا کا سب سے بڑا طویل ٹریک تیار کر لیا گیا۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں فارمولا 1 کار ریس کے لیے دنیا کا طویل ترین ٹریک تیار کیا گیا ہے، جو کارنش کے علاقے میں بحیرہ احمر کے ساحل پر واقع ہے۔ العربیہ اور اوقات کے مطابق جدہ میں 3 سے 5 دسمبر تک فارمولا 1 2021 کا انعقاد ہو رہا ہے۔ سعودی موٹر آرگنائزیشن فارمولا 1 کا انتظام کر رہی ہے۔ فارمولا 1 کار ریس کے لیے دنیا کا طویل ترین اور تیز رفتار ٹریک قائم کیا گیا ہے۔ ریسنگ ٹریک جدہ شہر کے مرکزی علاقے سے 12 کلومیٹر کے فاصلے پر پرکشش ساحل پر بنایا گیا ہے۔ یہ فارمولا 1 ریس کے غیر معمولی ٹریکس میں سے ایک ہوگا۔ جدہ کارنش ٹریک 6.175 کلومیٹر طویل ہے اور اس پر 27 موڑ ہیں۔ اسے فارمولا 1 ریس کے لیے انٹرنیشنل ٹورنامنٹ میں دنیا کا سب سے لمبا اور تیز رفتار ٹریکنگ جو مانا جا رہا ہے۔ اس پر اوسط رفتار 250 فی کلومیٹر گھنٹہ سے زیادہ ہوگی۔ خروج ہوتا نکلوانیاں تاریخ میں تبدیلی کیسے کریں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ قوانین واضح ہیں۔ کرونا وبا کے پیش نظر دنیا کے چند ممالک جس میں انڈیا پاکستان بھی شامل ہیں، مسافروں کے سعودی عرب آنے پر عارضی پابندی کے بعد مختلف جو لوگ ہیں ان کی جانب سے سوال کیا گیا کہ وہ چھٹی پر جا سکتے ہیں، اگر چاہیں تو واپسی کی کیا ضرورت ہوگی۔ احمد عبدالاحد جو سائق خاص ہیں، انہوں نے چھٹی پر جانے کے لیے جو خروج ہوتا ہے وہ حاصل کیا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ جب عدالت سے جانا چاہتے ہیں کہ ان کی چھٹی 1 ماہ کی ہے، اگر چھٹی پر نہ جائیں تو کیا خروج ہوتا کینسل کرانا ہوگا یا آٹومیٹک کینسل ہو جائے گا؟ اس سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ خروج ہوتا ویزا استعمال نہ کریں تو اسے وقت مقرر کے اندر کینسل کرائیں۔ بصورت دیگر کینسل نہ کرانے پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ واضح رہے، وزارت کے قانون کے مطابق خروج ہوتا ویزا لگانے کے بعد اسے استعمال نہ کرنے پر کینسل کرانا ضروری ہوتا ہے۔ ایگزٹ انٹری ویزا استعمال نہ کرنے پر آٹومیٹک کینسل نہیں ہوتا۔ اگر اسے کینسل نہ کرایا جائے تو 1000 ریال کا جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ خروج ہوتا ویزے کی مدت میں تبدیلی کے حوالے سے سوال کیا گیا تو اس بارے میں وزارت کا کہنا تھا کہ خروج ہوتا ویزے میں تاریخ تبدیل کرنا ممکن نہیں۔ اگر اس کی خروج ہوتا کی تبدیل کرانی ہو تو پہلے والے خروج ہوتا ویزا کو کینسل کر کے دوسری مرتبہ دوبارہ فیس پے کر کے اسے کینسل اور وہ ڈیٹ چینج کی جا سکتی ہے۔ اکیلا اور خوفزدہ ٹرک ڈرائیور 2 دن بعد صحرا سے بچ نکلا۔ سعودی عرب کے وسیع ریگستان میں ایک ٹرک ویران راستے پر 2 دن تک پھنسا رہا، جس کے بعد ڈرائیور کو ریسکیو ٹیم نے سگنل ملنے پر یقینی موت سے بچا لیا۔ عرب نیوز کے مطابق جنید محی الدین نامی ٹرک ڈرائیور ریاض سے بحیرہ احمر کے ساحلی شہر کی جانب روانہ تھا، جب صحرائی راستے کی جانب نکل آنے کے بعد ناہموار علاقے میں اس کا ٹرک ریت میں دھنس گیا۔ ڈرائیور کے بقول 4 ٹن مختلف خوراک سے لدا یہ ٹرک سڑک سے تقریباً 50 کلومیٹر دور تھا جب وہ راستہ بھول گیا اور اس مشکل کا سامنا کرنا پڑا۔ اس وقت ان کے قریب کوئی دوسری گاڑی بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ لمبی مسافت کو کم کرنے کی غرض سے ٹرک ڈرائیور کبھی کبھار ریگستان کا ایسا راستہ عبور کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس سے ٹائم بچ سکے، اور اس کا کہنا تھا کہ سورج کی روشنی اور اس طرح صحرا میں رات کے وقت انجانے خوف کی وجہ سے انہوں نے اپنی گاڑی میں پناہ لی۔ تو انہوں نے کہا کہ صحرا میں 2 دن تنہا گزارے، لیکن پھر خوش قسمتی سے ایک ایسا شخص نظر آیا جس نے اسے کھانے کی پیشکش کی۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔